ईसा ने बशीर भाई को ऐसी नजरों से देखा जैसा कहना चाह रहा हो कि मैंने आपसे चाय का कप नहीं कहा था। अभी बशीर भाई बीच में बोलते कि ईसा ने झुककर कप उठाया और फिर मेन दरवाजे की दाएं दीवार पर दे मारा। कमरे में मौजूद तीनों वजूद साकत से हो गए थे। वॉशरूम से आने वाला शख्स भी जम सा गया था। ईसा अपने कदमों को हरकत देता जूतों के पास आया। तभी कादर समझा। ओए चबला, ऐ की कीता है तू? ओए तेनू अकल नहीं? उस लोकी दा वड्डा बदमाश ना बन दसा तेनू। कादर खान फौरन ही पठान सी पंजाबी बन गया था, जिसमें मुकाबले को तड़े लगाने का मजा ही कुछ और है। कादर, नरम दिल बशीर भाई फिर कूद पड़े। बशीर भाई देखो, ए की हरकत की थी ना फरंगी ने। कादर का बशीर भाई की तरफ रुख था। मुकाबल अब जूते पहनकर बाहर निकल रहा था। कादर अपना मसला बयान करता दूसरी तरफ मुतवज्जह हुआ, तब तक वो दरवाजा पार हो चुका था। वो नस गया वड्डा आया मामा। वो जलकर रह गया था। सब रुख मोड़कर अपने कामों में लग गए थे। कादर बुरा भला किया था अपने बिस्तर की तरफ हो लिया। उधर कादर की आदत से सब वाकिफ थे। वो ऐसे ही खास मौके पर मुस्लिम हो जाया करता था। ईसा भीड़ में सुस्त रफ्तारी से चलता रहा था। वो पॉकेट में अंगूठे फंसाए सबकी उजलत को महसूस कर रहा था। एकदम वो अपने आप को दुनिया का बेकार तरीन इंसान महसूस कर रहा था। ठीक है, नाकामी मेरी जिंदगी का कभी हिस्सा नहीं रही। अब मेरी लाइफ में ऐसा हो गया है तो मैं डिप्रेस्ड क्यों हो रहा हूँ? मुझे कभी किसी की इतनी ज़रूरत नहीं रही तो शायद फ़िलहाल इन्हें मेरी ज़रूरत ना हो तो इसमें बड़ी बात क्या है? वो चलता-चलता खुद को तसल्ली दे रहा था, लेकिन किसी को ईसा की ज़रूरत ना रहे। उफ़! खुद को तसल्ली देने के लम्हे बाद वो फिर से वही सोच उसे परेशान कर गई थी। उस दिन इसका कुछ करने को दिल नहीं कर रहा था, फिर वक़्त वो दिल बर्दाश्त हो रहा था। वो रात के तकरीबन 12:30 बजे सिर्फ़ हॉट डॉग्स खा कर आया था। किसी भी अच्छी जगह खाना खाने के लिए इसके पास अच्छे पैसे नहीं थे। तकरीबन 1 बजे का वक़्त होने वाला था। पिछली रात की तरह आज भी सीढ़ियाँ अंधेरे में डूबी हुई थीं। शायद इन सबको जल्दी सो जाने की बीमारी है। सीढ़ियाँ चढ़कर उसने जैसे ही दरवाज़ा खोला, बदबू के भभके ने उसकी तबीयत को मुकदूर कर दिया। लम्हे के लिए वो वहीं खड़ा रह गया। वो बचपन से तन्हाई पसंद, अकेले रहने का आदी था और अब ओह! खौफ से उसके जबड़े जड़े। अंदर का ख़लीज़ माहौल उसके कदमों को बाहर की तरफ धकेल रहा था, पर अंदर जाना भी ज़रूरी था। मद्धम रोशनी में उसने नज़रें गाड़ कर देखा। सब सोए पड़े थे, बाकायदा खर्राटे लेते हुए। उसने जूते साइड में उतार कर आगे होते गर्दन घुमाई। बाईं दीवार के कॉर्नर में खाली बिस्तर लगा था। ये मेहरबानी किसने की थी? उसने सोचना ज़रूरी नहीं समझा। लम्हे बाद ही कंबल से आने वाली बू ने उसकी आवाज़ को बोझिल कर दिया था। तुम्हारे हिसाब सख्त है ईसा। इसकी मॉम की आवाज़ इसके कानों में आई थी। नहीं, मुझे कोई बू नहीं आ रही है। नहीं, खर्राटे की आवाज़ भी नहीं। और इस कंबल में तो बू है ही नहीं। और मैं तना रहता हूँ। यस, यस। और मेरा बेहतरीन दिमाग इसे कबूल कर रहा है। वो रिलैक्सेशन वाली थ्योरी इस्तेमाल कर रहा था। उसने आंखें बंद किए, सांस को थामे रखा। 2, 4, 8, 10, बस। वो उठकर मुश्किल से इन सबको फलांगता अपने जूते उठाकर दरवाज़ा खोलते ही तेज़ी से सीढ़ियाँ अबूर करता नीचे आया था। उसने लंबी लंबी सांस खींचकर ताज़ा हवा को अपने फेफड़ों में उतारा। ये उसकी ज़िंदगी की बदतरीन सूरत हाल थी। वो वहीं रैंकिंग का सहारा लेकर ठंडी ज़मीन पर बैठ गया था। 5 मिनट हो गए थे उसे यहाँ बैठे। उसे अब बेहतर लग रहा था, लेकिन ठंड भी लगना शुरू हो गई थी। इसने गर्दन मोड़कर सीढ़ियों की तरफ देखा। नामुमकिन, वो अंदर नहीं जाना चाहता था। उसने जूते पहने और उठ खड़ा हुआ। वो इस अंधेरे में चल रहा था। बस स्ट्रीट लाइट्स या साइन बोर्ड से झलकती लाइट्स इस काली सड़क पर पड़ती डिज़ाइन सा रास्ता बना बता रही थी। सड़क के इख्तितामी किनारे पर 2 बूढ़े ड्रम में आग जलाए बैठे थे। लाल चिंगारियां उड़ते उड़ते खत्म हो रही थी। इनमें से एक बूढ़े को वो जानता था। सड़कें ही इसी का घर थी। घर। पल में इसकी नज़रों से इसका सहूलियात से भरा घर घूम गया। वो इसी सोच में बाएं जानब मुड़ गया।
ओस्लो की। इसमें ऐसे रेड लाइट स्ट्रीट्स मौजूद थीं जहाँ ज़िंदगी रात को भी जागती थी। हर 8-10 कदम के बाद हॉट ड्रेसेस पहने लड़कियां खड़ी थीं। वही इशारे, वही तेवर थे। वो बिना तासुर दिए आगे बढ़ रहा था। थोड़ा आगे आकर ज़रा खामोशी थी। एक आध मर्द ही नज़र आ रहा था। जब सामने से एक बीएमडब्ल्यू दरमियानी रफ्तार से उसकी तरफ आ रही थी। वो हल्का सा अलर्ट हुआ था। ओस्लो की में क्राइम स्ट्रीट रेट ज़्यादा नहीं था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि क्राइम होते नहीं। कहीं इस गाड़ी में ज़्यादा लड़के न हों। ऐसी सूरत में इसके जिस्म का हर अज़ू तन गया था। गाड़ी इससे 2 कदम पीछे रुक गई थी। उसने तिरछी नज़र करते अपने कदमों को तेज़ किया ही था कि एक शख्स तेज़ी से गाड़ी से उतरकर इसके पास आया। ईसा ने ठटक कर इसे देखा। वो एक बावर्दी ड्राइवर था। ड्राइवर ने करीब होकर सरगोशी की थी। ईसा की आंखें फैली थीं। पल में इसका चेहरा गुस्से से तन गया था। वो कहर आलूद नज़र इस पर डालता मुड़ने ही वाला था कि वो बोल पड़ा, $50। ईसा ने वहीं घूमकर इसके गिरेबान पकड़ा। दफा हो जाओ। उसने कहते साथ ही इसका गिरेबान छोड़ा, झटका दिया तो वो बेचारा हवास पाख्ता गाड़ी में जाकर बैठ गया। लम्हे बाद वही गाड़ी तेजी से बैक होती इससे 2 कदम आगे आके रुकी। वो कदम बढ़ा था कि पिछला दरवाजा खोलने से इसका रास्ता रुक गया था। हाई हील में ब्लैक टाइट जीन्स पहने टांग बरामद हुई थी। फिर वो खुद निकलकर उसके सामने आई थी। वो 30 साल की खूबरू औरत इसको गहरी नजरों से देख रही थी। क्या तुम जानते नहीं कि तुम कितने हसीन हो, या फिर अपने दाम बढ़ाना चाहते हो? कैसे जिल्लत भरे अल्फाज थे। अनदेखा कूड़ा इसकी रूह पर गिरा था। वो बिलबिला भी न पाया था। वो पल में अपने आप को जिल्लत के गड्ढे में गिरता हुआ महसूस कर रहा था कि सामने इसका खरीदार था और वो बिकने वाला था। एक जिस्म फरोश की क्या जिल्लत! कोई इंतहा रह गई थी। औरत को इसका गुस्सा और संजीदगी पसंद आ रही थी। $150। औरत ने पल में रकम बढ़ाई थी। ईसा का दिल चाहा इसका टेटवा दबा दे। वो नाक से फनकारता मुड़कर गाड़ी की दूसरी साइड से होता हुआ आगे बढ़ रहा था। अभी वो आधी गाड़ी को ही पार कर रहा था कि फिर से आवाज आई, $200। ये बहुत ज्यादा थे। नो। उसने गाड़ी की छत पर जोर से हाथ मारता धाड़ा कि एकदम ही वो औरत और ड्राइवर सहम से गए थे। वो आगे बढ़ गया था। तुम खूबसूरत हो पर बेवकूफ हो। सिर्फ चंद घंटों में इतने पैसे कमाने का मौका छोड़ दिया। ईसा के अंदर से गर्म शरारे फूट रहे थे। कोई लफ्ज सामने आए थे और वो जिसे चाहे जिल्लत दे और जिसे चाहे इज्जत। इससे बड़ी जिल्लत क्या होगी कि उसके दिमाग की रखें इन अल्फाजों से ही बाहर निकल रही थी। 3 दिन पहले वाली बेसुकूनी इसके अंदर फैलती जा रही थी। ये अल्फाज च्युइंगम की तरह इसके दिल और दिमाग में चिपक कर रह गए थे। इसे सुकून चाहिए था और सुकून मदहोशी में था। उसे शराब की तलब हो रही थी। वो चलता कुड़ता बढ़ रहा था कि फुटपाथ पर बड़ी फकीर अपनी छोटी सी रेडी संभाले बैठा था। वो इससे आधे फुट के फासले पर खड़ा हो गया। क्यों? उसे खुद नहीं पता था। लम्हे बाद ही कोई लड़खड़ाता हुआ आ रहा था। इसके हाथ में वाइन की बोतल थी। वो इन दोनों को देख कर रुक गया था। फिर अचानक ही वो इन दोनों के दरमियान बैठ गया था। वो बेरफ्तगी से अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में बता रहा था, साथ साथ गालियां भी जा रही थी। वो शायद सामयीन चाहता था, लेकिन इस बेचारे के दाएं बाएं बैठे लोगों की नज़र इसकी आधी बोतल पर थी। वो शख्स बोतल अपने आधे रखे कुछ कहते हिचकोले ले रहा था और फिर नशे की ज्यादती की वजह से धड़म से पीछे गिर गया था। इससे बेपरवाह एक वक्त वो दोनों बोतल पर चिपटे थे, लेकिन बोतल ईसा के हाथ लगी थी। ईसा ने बोतल को अपने मुंह के करीब किया था। पल में नागवार इसके चेहरे पर छाई थी। वो किसी का जूठा कैसे पी सकता था, वो भी चंद घूंटों की खातिर। उसे इस वक्त इसकी जरूरत थी, पर उठते हुए उसने वो बोतल उस फकीर की तरफ बढ़ाई। उसने झटके से बोतल को दबोचा था। लम्हा पहले उसने भी तो बोतल को ऐसे ही दबोचा था। तो क्या फर्क है इसमें और मुझ में?
اور وہ جسے چاہے بادشاہی دے اور جسے چاہے فقیری۔ لفظ پھر گونجے تھے۔ اسے کیا یاد آیا تھا؟ اس کا دل عجیب انداز میں دھڑکا تھا۔ اس کے گھر میں ہر مہنگی شراب کی رینج تھی اور آج وہ کسی کے گندے منہ کی جھوٹی بچی شراب کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ وائن کی اتنی چاہ کے باوجود اس کا دماغ کہیں اور بھٹک رہا تھا۔ پینے کی چاہ پل میں ختم ہوئی تھی۔ یہ دو لائنیں اس کی زندگی کا احاطہ کر رہی تھی۔ اسے اس کی حقیقت، اس کی اوقات یاد دلا رہی تھی۔ میرے ساتھ ایسا ہو گیا، کیا ایسا طے تھا؟ پر کب؟ کہاں؟ پر سنابل یہ سب کیسے جانتی تھی؟ وہ کیسے اس لمحے کے بارے میں جانتی تھی؟ نہایت ہی ذہین لوگ ہمیشہ آسان کو چھوڑ کر مشکل کی طرف بھاگتے ہیں۔ وہ بھی بھاگ رہا تھا۔ صبح کے 8 بجے وہ سرائے واپس آیا تھا۔ دروازہ کھول کر اندر آیا تھا۔ انال نے نظریں اٹھا کر دیکھا اور بنا رد عمل کیے پھر سے ناشتہ کرنے لگا تھا۔ طے شدہ بستر بتا رہا تھا کہ سب لوگ جا چکے ہیں۔ اس نے سائڈ میں جوتے اتارے۔ قادر کے جوتے پڑے ہوئے تھے۔ مطلب کمینہ آس پاس ہی موجود ہے۔ اس نے بشیر بھائی کے بستر پر بیٹھنے کا سوچا۔ چل چل کر اسے بیٹھنے میں مشکل ہو رہی تھی۔ واک کے علاوہ وہ پہلی دفعہ اتنا چل رہا تھا اور جاگ رہا تھا۔ بشیر بھائی ہمیشہ کی طرح کچن سے برآمد ہوئے تھے اور عیسیٰ کی شکل دیکھتے ہی سب سمجھ گئے تھے۔ ایسی اتری شکلیں وہ بہت دیکھ چکے تھے۔ تم ہاتھ منہ دھو لو، میں کچھ کھانے کے لیے لاتا ہوں۔ وہ نرم دل انسان یہ کہہ کر کچن میں غائب ہو گیا۔ عیسیٰ نے کچن کی طرف دیکھا۔ ان کا اس طرح خاموش ہو کر کچن میں چلے جانا عیسیٰ ان کے رویے سے تھوڑا سا اداس ہوا تھا۔ ایک دم سے اس کی خواہش جاگی تھی کہ وہ اس سے کچھ پوچھتے، پھر وہ اسے اپنی پریشانی بتاتا اور کچھ تسلی جیسے الفاظ ان سے سنتا۔ تو عیسیٰ صاحب، یہ کیوں نہیں کہتے کہ اس وقت تمہیں ہمدردی کی ضرورت ہے جو تمہارا رونا سن سکے؟ کیا اتنے ہی کمزور ہو تم؟ اس کے ذہن نے سے آئینہ دکھایا تھا۔ نہیں، میں کمزور نہیں۔ اپنی سوچ کو ٹپٹتے اس نے نظر اٹھائی۔ یہ قادر تھا۔ عیسیٰ نے اس کی طرف توجہ دیے بغیر اٹھ کر واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ قادر نے ناک چڑھائی اور منہ پھیر لیا۔ واش روم کا دروازہ کھولتے ہی وہ دہل کر پیچھے ہوا تھا۔ چھوٹا سا واش روم، واش بیسن اور فلیش، گندے گیلا فریش سیونگ اور ٹوتھ برش اوندھے پڑے ہوئے تھے اور صابن کا جھاگ، یخ! اسے لگا وہ ایک پل اور دیکھے گا تو اس کے پیٹ میں موجود تھوڑی بہت خوراک بھی باہر نکل آئے گی۔ یہ کتنا گندا ہے! وہ کمرے کے بیچ میں آ کر چیخا۔ تو صاف کر لے، قادر نے فٹ سے جواب دیا۔ عیسیٰ نے سختی سے اسے دیکھا۔ اس کا میٹر تو ویسے ہی رات میں ملنے والی بے عزتی سے گھوما ہوا تھا۔ وہ آگے ہو کر اسے کچھ سناتا کہ بشیر بھائی سب کام چھوڑ کر خدائی خدمت کے لیے فوراً آگے آئے تھے۔ میں کر دیتا ہوں، انہوں نے کہتے ہی اپنی آستینیں چڑھائیں اور پنڈلیوں سے اوپر شلوار کی۔ بشیر بھائی، قادر نے انہیں روکنا چاہا۔ عیسیٰ آنکھیں پھاڑے بشیر بھائی کو دیکھ رہا تھا۔ اس وقت وہ اس کا دنیا کا بہادر ترین انسان لگا تھا۔ یہ پہلا شخص تھا جس نے عیسیٰ کے اندر چھپے کسی کو عزت دینے والے زنگ آلود دروازے کو جھٹکے سے توڑا تھا۔ عزت جو وہ اپنے علاوہ کسی کی نہیں کرتا تھا۔ 5 منٹ بعد وہ اسی طرح بازو اور پنڈلیاں دھوئے باہر نکلے۔ وہ انہیں دیکھ رہا تھا۔ صفائی تو ان پہ ختم تھی۔ یہ کس قسم کا انسان ہے؟ وہ یہی سوچ رہا تھا کہ وہ بول پڑے، جاؤ۔ وہ یہ کہتے کچن میں چلے گئے تو وہ واش روم میں ہو گیا۔ حالت پہلے سے بہتر تھی۔ اس کو شیخ سلمان کا حمام چاہیے، قادر خان اس کے جاتے ہی اونچی آواز میں بولا تو بشیر بھائی مسکرا دیے۔ وہ منہ دھونے لگا تھا پر برش، اسے جھٹکا لگا تھا۔ وہ برش لایا ہی نہیں تھا۔ وہ کیسے بھول سکتا ہے اس وقت؟ برش سے زیادہ وہ اپنے بھولنے پر ماتم کرنا تھا۔ بعض باتیں یا چیزیں ہوتی معمولی ہیں پر ان کی غیر موجودگی آپ کو آپ کی اوقات یاد دلاتی رہتی ہے، جیسے رات کے واقعات نے اسے اس کی اوقات یاد دلائی تھی۔ اس نے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا، پھر جھٹک کر اچھی طرح سے اسی صابن سے منہ دھو کر باہر نکل آیا تھا، جسے 10 منٹ پہلے وہ ہاتھ بھی نہیں لگانا چاہتا تھا۔ باہر آ کر وہ بشیر بھائی کے بستر پر بیٹھ گیا تھا۔ 3 منٹ بعد گرما گرم پراٹھا، انڈا اور چائے اس کے سامنے تھی۔
اس کی خوشبو ہی سونگھ کر عیسیٰ کے کلیجے نے کہا، کیا ہے؟ مت سوچ اور بس کھا لے۔ اس نے جلدی سے نوالا توڑ کر منہ میں ڈالا۔ ٹیسٹ اچھا تھا۔ دوسرے نوالے پر اس کی نگاہ قادر سے ٹکرائی تھی۔ وہ عجیب جتانے والے انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں میں چھپتے تاثر نے اس کا حلق سے نوالا اترنا مشکل کر دیا تھا۔ انسان کا اتنا اونچا ناک نہ ہو تو اس کو کھانے کا پیسہ بھی دینا چاہیے۔ دوسرا نوالا منہ میں ڈالتے عیسیٰ کا ہاتھ رکا تھا۔ وہ وہی نوالا پھینک کر کھڑے ہوتے قادر کی طرف لپکا تو وہ بھی کھڑا ہو گیا تھا۔ کیا بکواس کیا تو نے؟ ہاں؟ عیسیٰ اس کے قریب آ کر تھاڑا تھا۔ کھانا کڈ تیرے پیو دی روٹی ہے۔ اس کے الفاظ کی سمجھ نہیں آئی تھی، پر مفہوم اسی طرح سے سمجھ آ گیا تھا۔ تیری تو عیسیٰ کھینچ کر اس کو گھونسا مارنے ہی والا تھا کہ بشیر اور انارکلی دونوں نے ہی اسے پکڑ لیا تھا۔ عیسیٰ نہیں، قادر چپ کرو۔ بشیر بھائی نے اسے ہاتھ سے پیچھے کیا تھا۔ وہ چھڑ بشیر بھائی ہے بڑا آیا بدماش۔ اس کی آواز بھی تیز ہو گئی تھی۔ عیسیٰ پھر سے بفرا تھا۔ بس وہ بولتا ہی کم تھا، لیکن لڑائی میں وہ قادر پر بھاری پڑ سکتا تھا۔ اوئے آرام سے، پاکستان نہیں ہے یہ، ابھی کچھ ہو گیا تو پولیس آ جائے گی۔ قادر بات سن کے تھوڑا نرم پڑا تھا، پر عیسیٰ نہیں۔ کتنے پیسے ہیں یہاں کے کھانے کے؟ اس نے غصے سے بشیر بھائی کی طرف دیکھ کر پوچھا تو انہوں نے مطلوبہ ڈالرز بتائے۔ وہ تنفن کرتا اپنے بیگ کے پاس آیا اور پھر اتنے پیسے نکالنے کے بعد اس کے پاس تھوڑے ہی پیسے بچے تھے۔ اس نے بشیر بھائی کا دایاں ہاتھ پکڑتے ان کی ہتھیلی میں رکھ دیا اور پھر قادر کی طرف دیکھا۔ آئندہ مجھ سے ایسی بات کی تو چھوڑوں گا نہیں۔ وہ اسے انگلی دکھاتا وارن کرتا ہوا بولا اور آگے قدم بڑھا کر جوتے پہننے لگا۔ عیسیٰ کھانا کھا کے جاؤ، اسے کھلا دیں۔ کہتا ہوا وہ سیدھا ہوا۔ عیسیٰ کھانا ایسے نہیں چھوڑ کے جاتے، اللہ ناراض ہوتا ہے۔ بشیر بھائی نے نرمی سے کہا، لیکن وہ غصے میں سن کب رہا تھا۔ اس نے کب کتنا کھانا پلیٹ میں چھوڑا تھا اسے یاد نہیں تھا۔ وہ نتنے پھلائے باہر نکل گیا۔ اس نے باہر نکلتے ہی اپنے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑا تھا۔ وہ رات کو کسی کے لیے کال بوائے تھا، 2 گھونٹ وائن پر بھوکے ننگے کی طرح پڑا تھا۔ حد تھی کہ وہ اپنی ذاتی چیزیں بھول رہا تھا اور تو اور لڑ بھی رہا تھا۔ یہ ہو کیا رہا تھا؟ کیا ہو رہا تھا اس کی زندگی میں کہ کوئی ایک روٹی کے لیے مجھ سے اس طرح بات کرے، صرف ایک بریڈ کے لیے؟ کبھی میرے باپ نے مجھ سے ایسے نہیں کہا۔ ہاں، انہوں نے کب مجھے ایسے کہا؟ مام کا تو ہر وقت ذہن ہمیں بس کھانے پر ہی لگا رہتا تھا۔ اور ڈیڈ؟ اس کو اپنے باپ کی دی گئی مرات یاد آئیں۔ پہلی بار وہ اس نہج پر سوچ رہا تھا۔ کئی سالوں تک وہ ان کا فراہم کردہ کھانا کھا رہا تھا، لیکن ان کی نظریں نہیں بدلی تھیں، اور آج یہ پہلا گلٹ تھا جو اس کے اندر پیدا ہوا تھا۔ بشیر بھائی قرآن پاک پڑھ رہے تھے۔ ناک کی نوک پر اینک تھی، نظر اوپر کیے۔ وہ اس کی اتری شکل دیکھ کر سمجھ گئے کہ معاملہ اس کی توقع کے برعکس ہوا ہے۔ انہوں نے قرآن کو لپیٹ کر مخصوص جگہ پر رکھا اور پھر کچن سے پانی لیے اس کے قریب آئے۔ پانی پکڑاتے اس کا چہرہ غور سے دیکھا، جو سب سے تمتما رہا تھا۔ آنکھیں سرخ پڑ رہی تھیں، پر کمال کا جگرا تھا کہ اس کی آنکھ سے پانی ہی نہیں نکل رہا تھا۔ نوکری مل گئی؟ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ پوچھ بیٹھے۔ جی، اٹکے پانی کے گھونٹ کو بمشکل نیچے اتارتے جواب دیا۔ وہ بے حوصلہ سا ہو رہا تھا۔ آنکھوں کے کناروں میں ہلکی سی نمی ابھری تھی، اور یہ اس کی زندگی کا پہلا موقع تھا جب وہ اپنی ناقدری پر رو دینے والا تھا۔ سچ بتانا مشکل تھا، لیکن خاموشی میں بھی حیثیت تھی۔ اس نے بشیر بھائی کو غور سے دیکھا۔ بتا دیتا ہوں۔ اس نے سوچتے مشکل کو عمل کو چنا تھا۔ مجھے نوکری ملی ہے، پر میرے مطابق نہیں ہے۔ تو جب پہلے نوکری ملی تھی وہ تمہارے معیار کے مطابق تھی؟ جی۔
तो तुमने इस वक़्त अल्लाह का शुक्र अदा किया था? शुक्र? वो समझ नहीं पाया था। देखो, जब मैंने पहली बार तुम्हारे लिए वॉशरूम साफ़ किया और वो अभी भी तुम्हारे वॉशरूम जाने से पहले इस बात का ख़्याल करता हूँ, तो तुम्हारे ज़हन में मेरे लिए कैसे जज़्बात आते हैं? अच्छे, बल्कि आप जैसा इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। बस आपको ही से बोलूँ, तो तुम्हारा मुझे शुक्रिया अदा करने का दिल करता है? जी, बिल्कुल। और कादिर कैसा है? घटिया। उसने फिर साफ गोई से जवाब दिया। तो फिर इसका शुक्र अदा करने को दिल करता है? नहीं। इसने कौन-सा मेरे सर पर एहसान किया जो मैं इसका शुक्र अदा करूँ? वो कड़वा होकर बोला, पर अल्लाह ने तो तुम्हारे सर पर एहसान ही एहसान किए हैं। तुम्हें बेहतरीन दिमाग के साथ हर मराहत दी है, इतनी खूबसूरत शक्ल दी है, तब भी तुमने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया। और आज भी वो तुम्हें तुम्हारी सरकशी के बावजूद दे रहा है, तो तब भी शुक्र अदा नहीं कर रहे। एहसान करने वाले के आगे ममनून होना चाहिए। तुम ना चाहते हुए भी कादर बन रहे हो ईसा। वो सादा अल्फाज में उसे समझा रहे थे। इसकी खुश्क आंखें सुखड़ी थीं, बात कड़वी थी, पर सच थी। लेकिन सामने भी ईसा ही था। मान जाना इसकी सरजश में शामिल ही कब था। पल में वो ठहरा, जैसे कुछ सोच रहा हो। पर वो मैंने सब अपनी जहानत और मेहनत से हासिल किया था। वो तो नक कर बोला, जहानत तो आज भी तुम्हारे पास है, मेहनत तो तुम अभी भरपूर कर रहे हो, फिर ये सब कुछ क्यों हो रहा है? मैं हकलाते वो जैसे इस वक्त लाजवाब हुआ था। क्या बोलता? वो चाहकर भी इस हकीकत को छुटला नहीं सकता था। न जाने अब ईसा के साथ क्या होने वाला है। आहिस्ता आहिस्ता वो जिंदगी में आने वाले कौन कौन सी मुश्किलात को झेलेगा और क्या क्या चीज़ें देखेगा। उसके ज़हन कहाँ कहाँ से खुलेगा, उसकी गिरहें कहाँ कहाँ से खुलेंगी। अगले एपिसोड में इसको देखना मत भूलिएगा। देखिए भी, सुनिए भी और पढ़िए भी। बल्कि देखना तो नहीं हुआ, अम, सिर्फ आप पढ़ सकते हैं और सुन सकते हैं। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अपने कमेंट्स में अपनी राय देना आपका हमारे लिए हौसलामंद है। दुआ में याद रखिएगा, खुश रहिए और खुश रखिए। इस दुआ के साथ अगली एपिसोड, अगला नावल इंशाल्लाह फिर मिलते हैं।